اور खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। ये 2023वां साल हम सब के लिए बाबरकत हो। नए साल के पैगामात सुनते हैं सब चर्चेस में। नए साल के हवाले से इन दिनों में खुदा के कलाम की खिदमत की जा रही है। आज हम सीखेंगे नए साल को किस तरह से हम अपने लिए बाबरकत बना सकते हैं। जब हम नए साल की बात करते हैं तो हर साल नए साल में एक खास मैसेज है जो ज्यादा दिया जाता है, जिस पे ज्यादा वास किए जाते हैं। वो एक तमसील है अंजीर के दरख्त की। लूका की इंजील के 13वें बाब में यीशु मसीह ने अंजीर के दरख्त की तमसील से एक खास मैसेज दिया। उस तमसील में एक किरदार नुमाया है, वो है पाकिस्तान के मालिक का। पाकिस्तान के मालिक का ख्याल ये है कि वो फल ढूंढने के लिए आता है और फल नहीं पाता, इंतजार करता है 3 सालों तक उसे फल मिले, लेकिन बाइबल बताती है कि उसको नहीं मिलता। फिर वो ख्याल पेश करता है कि इसको काट डाला जाए क्योंकि इसने जगह को रोका हुआ है। फिर उसे मोहलत दी जाती है, वक्त दिया जाता है, टाइम दिया जाता है, इस साल और इससे रहने दिया जाए, आगे को फला तो खैर वरना काट डालना। यह बागबान की तरफ से शिफायत की गई है। अब बाप, आसमानी बाप जिसने हम सबको बनाया अपने जलाल के लिए, उसने हमें ऐसे ही नहीं जमीन पर भेज दिया। या जब हम यीशु मसीह को कबूल करते हैं, उसके घर के लोग बन जाते हैं, उसके पाकिस्तान का दरख्त बन जाते हैं, तो वो ऐसे ही नहीं फेंक देता या हमें इग्नोर नहीं करता, बल्कि वो फल की उम्मीद करता है, इंतजार करता है। अगर इसकी तफसीर यशाया में पढ़ते हैं, यशाया में भी इस तरह का ख्याल हमें मिलता है। यशाया का एक गीत है। यशाया अपने मालिक के लिए एक गीत गाता है, गीत गाकर वो कलाम पेश करता है। ये 5वां बाब है, यशाया का 5वां बाब। पांचवें बाब की 7वीं आयत तक पाकिस्तान का जिक्र होता है। 1 से 7वीं तक इसका जिक्र होता है और इसको वो कहता है, पाकिस्तान क्या है 7वीं आयत में। जी पढ़िए जी। अब इसकी तफसीर यह है कि रब्बुल फौज का जो पाकिस्तान है वो इस्राएल का घराना है, और आज के दौर में रब्बुल फौज का जो पाकिस्तान है वो खुदावंद की कलीसिया है। जी आगे पढ़िए।
बनी यहूदा उसका खुशनुमा पौधा है और उनमें एक शख्स बनी यहूदा जो है वो उसका एक पौधा है। आज के पाकिस्तान में कलीसिया का हर एक फर्द एक पौधा है। अब आप सारे के सारे जो कलीसिया के मेंबर हैं, जो मसीह के खून से खरीदे हुए हैं, वो सारे के सारे हर एक अपनी जगह पर एक पौधे की मानिंद है। अब खुदावंद इसराइल के बारे में कहता है, मैंने इसके लिए क्या ना किया। यशायाह गाता है कि मेरे बाप का, मेरे खुदा का, मेरे मालिक का जो पाकिस्तान है वो जरखेज पहाड़ पर है। खुदा ने उसके लिए क्या किया? खुदा ने उसके लिए पत्थरों को निकाला, जमीन को अच्छी तरह से तैयार किया, अच्छी ताकें उसमें लगाई, उसकी खूबसूरती के लिए एक बुर्ज बनाया, फिर एक कोल्हू भी उसमें तराशा। कोल्हू इस नियत से तराशा कि कल को ये फल देगा और इसको मैह में तब्दील किया जाएगा। अब कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा। खुदा कहता है, मेरे और मेरे पाकिस्तान के दरमियान तुम ही इंसाफ करो। अच्छी उम्मीद से लगाने के बाद इंतजार किया और कुछ हासिल ना हुआ। अगर कुछ हासिल हुआ तो वो काम का नहीं था, वो जंगली था। ताकि अच्छी थी लेकिन फल जंगली अंगूरों का फल था। अब जिसने लगाया वो तो इंतजार कर रहा था कि अच्छा फल मिले, क्योंकि उसने अच्छी ताकें लगाई। अब खुदा की जो बात करते हैं, खुदा हम में से हर एक के लिए अच्छे मंसूबे रखता है। खुदा का ख्याल आज भी हर एक शख्स के लिए अच्छा है, और किसी एक फर्द को भी जो फल नहीं भी लाता उसको वैसे छोड़ नहीं देता। सूखे मरे गले सड़े जो कुछ भी करता है करे, ऐसा नहीं करता, बल्कि हर साल उसको विजिट करता है, फल ढूंढने के लिए आता है। फिर फल नहीं मिलता, फिर मोहलत भी दे देता है। खुदा टाइम देता है, खुदा हमारे लिए वक्त निकालता है। सिर्फ ये सारी बातें यही नहीं है, बल्कि हर एक दरख्त जो उसके पाकिस्तान का दरख्त है, उसकी सूरत को अपनी हथेली पर छापा हुआ नहीं है, खोद रखा है। छापा हुआ मिट जाता है, आप छाप लेते हैं, धोने से, पानी पड़ने से मिट जाता है, छपाई मिट जाती है, खराब हो सकती है। उसने खोदा हुआ है, खोद कर हर एक की सूरत अपनी हथेली पर खोदी हुई है। हर एक के बारे में वो ख्याल रखता है और विजिट करता है ताकि अच्छा फल मिले। अब फल क्यों नहीं आता? पाकिस्तान का मालिक जो है वो फल पैदा करने का कहता है। अगर हम बाइबल को शुरू से पढ़ते हैं तो शुरू ही में जब खुदा ने कायनात को तख्लीक किया तो तभी खुदा ने एक कलाम उनके लिए किया, बढ़ो फलो और जमीन को ममूरो महकूम करो। 22वीं आयत में, पहले बाब की 22वीं आयत में जानवरों, मछलियों, परिंदों को भी यही कहा और फजा को और समुद्र को भी कहा। समुद्र को कहा कि जानदार पैदा करो, परिंदों को कि वो फजा में उड़ें और भर दें, बहुत ज्यादा हों। खुदा ने बरकत बख्शी और उनको यह कहा कि बढ़ो फलो और
समुंदर के पानी को भर दो, जमीन पर के परिंदों को कहा कि फजा को भर दो। फिर इंसान को जब उसने बनाया तो इंसान के लिए भी यही कहा 28वीं आयत में, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और जमीन को मामूरो महकूम करो। फिर आगे जब पढ़ते हैं तो खुदा ने बहुत सारे लोगों को बढ़ने का कहा और बरकत के वादे किए गए। इब्राहिम से भी खुदा ने वादा किया, नूह और उसकी नस्ल को भी कहा बढ़ो, और इब्राहिम से तो यह भी कहा सो तो बायस से बरकत होगा और कौमें तेरे वसीला से बरकत पाएंगी। यानी खुदा की रोया, खुदा का ख्याल, खुदा का विजन हमारे बारे में है। हर एक उसका पौधा जो उसके पाकिस्तान का पौधा है, बनी इस्राएल का हर एक फर्द, और फिर कलीसिया का हर एक फर्द जिसके बारे में यीशु मसीह ने कहा तुम बहुत सा फल लाओ तभी तुम मेरे शागिर्द हो। फल लाओ, बहुत फलो, तभी तुम मेरे शागिर्द हो। अब जिसका पाकिस्तान है, जिसने हमें बनाया, जिसने हमें खरीदा है, वो ये कहता है बहुत सा फल लाओ तभी तुम मेरे शागिर्द होगे। अब कमी क्या है? बाप का ख्याल है कि हम बढ़ें, हम फलें, हम तरक्की करें, और जब वो साल देता है तो ज़बूर में लिखा हुआ है वो साल को जब भेजता है लुत्फ का ताज पहनाता है, और फिर उसकी राहों में रोगन टपकता है। लुत्फ का ताज पहनाकर हमें बख्श देता है, फिर उसमें हमें जिंदा रखता है। हम ऐसे नहीं हैं, खुदावन ने हमें अपने जलाल के लिए पैदा किया है अपने पाकिस्तान में। अब वो चाहता है कि हम बढ़ें, हम तरक्की करें, और जब साल देता है तो साल में इंतजार करता है, मोहलत देता है। उसने जब कोई उसमें पैदा हुआ है उसको अपना बनाता है और उससे उम्मीद करता है कि वो फल पैदा करे। अब बाप तो यही चाहता है कि उसके लोग बढ़ें, उसके लोग तरक्की करें, बहुत तरक्की करें, बहुत बढ़ें, लेकिन कौन चाहता है कि हम ना बढ़ें? शैतान। इब्लीस चाहता है कि हम रुके रहें, हम आगे ना बढ़ें, रुकावटें पैदा करता है, बैरियर बनाता है, और हमारी सोचों पर, ख्यालों पर अटैक करता है। हमारे ख्याल बढ़ने के होते ही नहीं। बाप का ख्याल है कि बढ़ें, हमारा ख्याल इस तरह का नहीं है। बाप के ख्याल में हर एक पौधा खास है, उसे विजिट करता है, लेकिन हर एक पौधा अपने बारे में कहता है मैं तो एक आम हूं, मेरा बढ़ना कोई जरूरी नहीं है, मैं क्या कर सकता हूं, मैं तो कुछ भी नहीं हूं। असासे कमतरी का शिकार रहता है और समझता है कि मैं कुछ नहीं हूं, लेकिन जिसका पाकिस्तान है वो कहता है तू बहुत कुछ है। यिर्मयाह से कहता है तू जा फल पैदा कर, लेकिन यिर्मयाह कहता है ऐ खुदा मैं तो कुछ भी नहीं हूं, मैं तो बच्चा हूं, मुझसे तो बोला भी नहीं जाता, मैं तो बोलने के काबिल भी नहीं हूं। लेकिन खुदा कहता है यूं क्यों कहता है कि तू बच्चा है? जदून को खुदा कहता है उठ, इसी जोर में उठ, लेकिन वो कहता है मैं तो कुछ नहीं हूं, मैं तो अपने भाइयों में छोटा हूं, मेरा तो घराना बड़ा छोटा है।
اب خدا کچھ کرنا چاہتا ہے ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں، لیکن مسئلہ کیا ہے؟ ہمارے خیال اور خدا کے خیال متفق نہیں ہو رہے۔ خدا کے خیال ہمیں بڑھانے کے ہیں، ہمارے خیال رکنے کے ہیں۔ جب تک ہمارے اپنے خیال اس طرح کے نہیں ہوں گے کہ ہم بڑھیں گے تو خدا برکت کس طرح سے دے سکتا ہے؟ ایک شخص کے بارے میں مجھے خیال آتا ہے، اس شخص کی چھوٹی سی سٹوری ہے بائبل میں، کو بڑا لمبا چوڑا اس کے لیے نہیں لکھا ہوا، لیکن ایک بات ہے کہ اس کا چھوٹا سا خیال بڑا قیمتی ہے۔ اگر ہم اس کے خیال کو پڑھیں گے تو یقیناً ہمارے لیے وہ خیال بابرکت ہوگا۔ خیال کیا ہے؟ پہلا تواریخ چوتھا اس کی 10ویں آیت۔ اور یبیس نے اسرائیل کے خدا سے یہ دعا کی یبیس نے اسرائیل کے خدا سے یوں دعا کی کہ تو مجھے واقعی برکت دے تو مجھے واقعی برکت دے اور میری حدود کو بڑھائے اور میری حدود کو بڑھائے اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہو اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہو تو مجھے بدی سے بچائے اور تو مجھے بدی سے بچائے تاکہ وہ میرے غم کا باعث نہ ہو تاکہ وہ میرے غم کا باعث نہ ہو۔ اور جو اس نے مانگا خدا نے اس کو بخشا۔ جو کچھ اس نے مانگا خدا نے اسے بخشا۔ اب اس شخص کی دعا 9ویں آیت میں ملتا ہے، یبیس اپنے بھائیوں میں معزز تھا۔ اس کی ماں نے اس کا نام یبیس رکھا کیونکہ کہتی تھی کہ میں نے غم کے ساتھ اسے جنم دیا ہے، غم سے پیدا کیا۔ اب یبیس جو اپنے بھائیوں میں معزز تھا، اب وہ محسوس کرتا ہے اسے برکت کی ضرورت ہے، اسے برکت چاہیے۔ اور وہ جب دعا کرتا ہے کہ اسے برکت چاہیے تو یہ بھی کہ وہ اس کے دعا کا انداز بڑا خوبصورت ہے۔ وہ کیا کہتا ہے؟ اے خدا تو مجھے صرف برکت نہیں، واقعی برکت دے۔ وہ بھرتا ہے، یہ بات اس کے اندر سے نکلتی ہے، اس کے دل سے نکل رہی ہے کہ خدا تو مجھے برکت دے، مجھے واقعی برکت دے۔ اور پھر کیا کہتا ہے؟ میری حدود کو بڑھا دے، میری حدوں کو بڑا کر دے۔ پھر کہتا ہے تیرا ہاتھ مجھ پر ہو۔ پھر وہ کہتا ہے مجھے بدی سے بچا لے، گناہ سے پاک کر، گناہ سے دور رکھ۔ پھر وہ کہتا ہے تاکہ یہ میرے غم کا باعث نہ ہو۔ آگے بڑی خوبصورت بات ہے جو میں پڑھنے لگا ہوں، اس طرح سے لکھا ہے، جو اس نے مانگا خدا نے اس کو بخشا، کیونکہ اس کی دعا کلیئر تھی، اس کی دعا واضح دعا تھی، اس کی دعا اندر سے نکل رہی تھی، بڑھ کر وہ دعا کر رہا تھا۔ وہ کہتے اے خدا تو مجھے واقعی برکت دے، یقیناً برکت لینا چاہتا ہوں، مجھے برکت کی ضرورت ہے۔ اپنی ضرورت کو اس نے کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کیا۔ اور پھر یہ نہیں کہ
कि मुझे कार, कोठी, बंगला दे दे, बल्कि उसने कहा मेरी हदूद को बढ़ा दे। हम साल हर साल से चर्च आते हैं, रवायती तौर पर जिस जगह पर बैठते हैं उसी जगह पर बैठते हैं, उसी जगह पर सारा वक्त गुजार दे, सारे साल ऐसे ही गुजरते जाते हैं, अपनी हदूद को नहीं बढ़ाते। होना तो ये चाहिए जिस जगह पर आप बैठते हैं चर्च में, उस जगह पर आपके इर्द गिर्द आपके शागिर्द बैठे हुए हों, जिनको आपने जीता हुआ है, जिनको आपने बचाया हुआ है, जिनके लिए आपने काम किया हुआ है, फल आपके साथ लगा हो। आपके इर्द गिर्द वो लोग बैठे हुए हों जिनको आपने जीता हुआ है। अपनी हदूद को बढ़ाते नहीं हैं, कभी सोचा भी नहीं है। अकेला ही चर्च में आता रहा हूं, अकेला ही हूं, अब भी अकेला ही हूं, कोई और तो मेरे साथ नहीं बढ़ा, कोई फल तो आगे नहीं बढ़ा। फल क्या होता है? जैसा दरख्त वैसा ही फल। आम के दरख्त को क्या लगता है? अमरूद लगते हैं। अमरूद के दरख्त को क्या लगता है? अमरूद लगते हैं, आम तो नहीं लगते। तो फिर जो नजात याफ्ता हैं, जिनको यीशु मसीह ने चुना हुआ है, वो अगर फल पैदा करेंगे तो वो क्या करेंगे? जीते हुए बहुत सारे लोग को जीतेंगे, रूहें जीतेंगे, वही उनका फल है। बहुत सा फल पैदा करो। उसने कहा, खुदावन तू मेरी हदूद को बढ़ा दे, मुझे वाकई बरकत दे, और बरकत देकर मेरी हदूद को बड़ा कर दे। मैं जहां पर बैठा हूं मेरे गिर्द मेरे शागिर्द बैठे हुए हों, जिनको मैंने मेहनत करके यहां तक पहुंचाया। कलाम में लिखा है, जो कोशिश करने से रोशन हुए हैं, बचे हैं, वो सितारों की मानद चमकेंगे और उनके लिए बायसे बरकत होंगे। आसमान पर उनके लिए बरकत होगी, जिनके वसीला से रूहें जीती गई हैं। अब यह 20 कहता है, तू मुझे वाकई बरकत दे और मेरी हदूद बढ़ा दे। हम कई बार जिस्मानी चीजों की बात करते हैं, मिलती हैं, यह बात नहीं है कि खुदा देता नहीं है, लेकिन उसका तरीका फर्क है। तरीका क्या है? गौर से सुनिए, किस तरीके से हम बढ़ते हैं, किस तरीके से बरकत पाते हैं। तरीका यह है, पहले तुम उसकी बादशाही और रास्तबाजी और बादशाही की तलाश करो। तो आगे क्या लिखा है? सारी चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। ये दूसरा दर्जा है। पहले रास्तबाजी की तलाश, पहले खुदा की बरकत जिसका जिक्र यीशु मसीह ने किया, बादशाही की तलाश, बहुत सा फल लाने की तलाश, तो बाकी चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। जिस्मानी चीजें भी देगा, जिस्मानी बरकत भी देना चाहता है, लेकिन दुआ, खूबसूरत दुआ यह है, तू मुझे वाकई बरकत दे। हम बरकत मांग रहते हैं, वो कहता है वाकई बरकत दे। वो कौन सी बरकत है? जिससे हदूद बढ़ जाती है। तू मेरी हदूद को बढ़ा दे, मेरी तरक्की हो, मैं 10 लोगों तक पहुंचाऊं, 20 लोगों तक पहुंचूं। वास में लिखा है, अगर तुम 10 तक पहुंचते हो, आगे बढ़ाओ, आगे बढ़ते जाओ। बढ़ना, हदूद को बढ़ा। उसने कहा, खुदा मैं चाहता हूं कि तू मेरी हदूद को वसी बना दे, और साथ यह है कि तेरा हाथ मुझ पर रहे हमेशा के लिए, तेरे हाथ के नीचे बढ़ूं।
کلام یہ کہتا ہے یبیس نے اسرائیل کے خدا سے دعا کی، ایرا وغیرہ سے نہیں، کسی بت سے نہیں، کسی دربار پر نہیں، کسی مزار پر نہیں، اس نے اسرائیل کے خدا سے دعا کی۔ دعا اسرائیل کے خدا سے کیوں کی؟ اس لیے کہ وہ سمجھتا تھا کہ اس کے سوا میری حدود کو کوئی نہیں بڑھا سکتا۔ شاید کوئی مزار، کوئی دربار، کوئی بت کسی کو برکت دے، لیکن وہ جسمانی برکت دے گا، حدود کو نہیں بڑھائے گا، روحانی برکتیں نہیں دے گا۔ اس لیے وہ کسی معبود کے پاس نہیں گیا، چونکہ وہ واقعی برکت پانا چاہتا تھا۔ وہ اسرائیل کے خدا کے پاس جاتا ہے جو جسمانی برکت اور روحانی برکت، بلکہ روحانی برکت سے شروع کر کے جسمانی برکت دیتا ہے۔ پہلے راست بازی اور بادشاہی کی تلاش، پھر باقی چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی، باقی چیزیں بھی مل جائیں گی، پہلے بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو۔ اس نے اسرائیل کے خدا سے دعا کی کہ خداوند تو مجھے واقعی برکت دے اور میری حدود کو بڑھا، اور یہ بھی کہ تیرا ہاتھ میرے اوپر ہو۔ پھر ایک اور بات اس کی سوچ میں آئی، اگر بدی ہو تو برکت نہیں ملتی۔ کلام میں لکھا ہے وہ بدی کو ہٹا کر، اعمال میں لکھا ہے وہ بدی کو ہٹا کر برکت دیتا ہے۔ پھر اس نے یہ بھی دعا کی، خداوند مجھے بدی سے بھی بچانا۔ اس کو پتا ہے کہ بدی آ گئی تو برکت پھر اڑ جانی ہے، بنی بنائی گیم خراب، بدی آنے برکت رک جاتی ہے۔ گناہ آ گیا، بدی آ گئی، برکت رک جانی ہے۔ تو پھر اس نے یہ بھی دعا کی کہ آگے کس طرح سے وہ اپنی برکت کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ تیرا ہاتھ مجھ پر ہو اور مجھے بدی سے بچا، تاکہ وہ میرے غم کا باعث نہ ہو۔ اس کو پتا ہے کہ بدی آ گئی تو غم بھی آ جانے ہیں۔ آگے لکھا ہے جو کچھ اس نے مانگا خدا نے اس کو بخش دیا۔ آمین۔ کیونکہ اس کا مانگنے کا سٹائل ایسا تھا، رکاوٹ نہیں تھی۔ اس نے ساری باتوں کو واضح کیا، اس کی دعا کلیئر تھی۔ وہ اسرائیل کے خدا سے مانگتا تھا، وہ برکت نہیں واقعی برکت مانگ رہا تھا، وہ روحانی برکت مانگ رہا تھا، اپنی حدود کو بڑھانے کا کہہ رہا تھا، وہ بہت سارے لوگوں کے لیے باعث برکت بننا چاہتا تھا۔ پھر خدا نے جو کچھ اس نے مانگا، خدا نے اس کو بخش دیا۔ خدا بخش دیتا ہے جب ہماری دعا واضح ہوتی ہے، جب ہماری دعا آہ کے ساتھ نکلتی ہے، اندر سے نکلتی ہے۔ ہم کئی بار دیکھا دیکھی دعائیں کرتے ہیں، لوگوں کے لفظ پکڑے، ان کو جمع کیا، اس کو دعا میں شامل کر لیا، بڑی خوبصورت دعا کی ہے، بڑے بڑے خوبصورت لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن آہ کے ساتھ دعا نہیں کرتے، آنسوؤں کے ساتھ دعا نہیں کی جاتی، آہ نہیں بھرتے، اندر سے دعا نہیں نکلتی۔ خدا اس دعا کو قبول کرتا ہے جو اندر سے نکلتی ہے۔ آج بھی وہ ہر ایک کو برکت دینا چاہتا ہے، لیکن چاہتا ہے کہ ہمارے خیال اس کے خیال کے مطابق ہوں۔ اب اس کی دعا کا مضمون خدا کے خیال کے مطابق تھا، تو خدا نے جو کچھ اس نے مانگا، خدا نے اسے برکت دی۔ ایک بار اس نے سلیمان سے بھی کہا، مانگ، کیا مانگتا ہے؟ تو جب اس نے صحیح مانگا، جو خدا کا خیال تھا، اس نے وہی بولا، اس کی دعا اور خدا کا خیال ایک ہوئے، تو خدا نے اس کی دعا کو سنا بھی، اس کو دعا
جو اس نے مانگی تھی اس کو قبول بھی کر لیا اور ایک کے ساتھ ایک فری بھی دے دیا. یہ دھنائی تو تجھے مل گئی, تجھے دولت بھی مل جائے گی. یہ خدا نے اپنی طرف سے, ہوتا ہے نا یہ بھی ایک کام, ایک کے ساتھ ایک فری. خدا نے ایک کے ساتھ ایک فری بھی کر دیا. اس نے کیونکہ خدا کے مطابق, خدا کے خیال کے مطابق مانگا. خدا کا خیال کیا تھا کہ یہ انصاف کرے گا. اس نے کہا خدا مجھے انصاف کرنے کا دل دے, مجھے دھنائی بخش کہ میں تیری قوم میں انصاف کر سکوں. تو نے مجھے لیڈر تو بنایا لیکن انصاف کرنے والا لیڈر بنا. آج لیڈر بننے کا تو بہت سارے لوگوں کو شوق ہے, انصاف کے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ یہ شعور نہیں ہے کہ لیڈر بنے, خداوند مجھے عقل بھی دے کہ میں لوگوں کو انصاف بھی کر سکوں. تو خدا نے کہا یہ بھی تجھے بخش دیا اور دنیا کی دولت بھی تجھے بخش دی. اس کی دعا واضح تھی. ہماری دعا واضح نہیں ہوتی. خدا چاہتا ہے کہ ہم برکت پائیں. ہم برکت کی بات تو کرتے ہیں, برکت دے برکت دے, گیت بھی گاتے ہیں برکت کے. ہم برکت تو مانگتے ہیں, واقعی برکت نہیں مانگتے. ہمارے اندر سے یہ دعا نہیں نکلتی اور آہ کے ساتھ نہیں کہتے خدا تو مجھے واقعی برکت دے. خدا آپ کو بڑھانا چاہتا ہے اور اس کی سوچ آپ کو بڑھانے کی ہے, آپ کو برکت دینے کی ہے. اس کی سوچ یہ سال آپ کے لیے بابرکت ہو. لیکن کاش کہ ہماری سوچ بھی خدا کی سوچ کے ساتھ مل جائے اور ہمارا خیال اور خدا کا خیال ایک ہو. یسایہ کے 55 چیپٹر میں 55 باب چھٹی آیت سے پڑھیے. جب تک خدا مل سکتا ہے اس کے طالب رہو, جب تک خداوند مل سکتا ہے اس کے طالب رہو. جب تک وہ نزدیک ہے اسے پکارو. وہ آپ کے نزدیک ہے اسے ضرور پکارو. شریر اپنی راہ کو ترک کرے, پہلی بات یہ ہے کہ شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بد کردار اپنے خیالوں کو, اور بد کردار اپنے خیال چینج کرے. برکت پانا ہے, خدا سے ملنا ہے تو اپنے خیال چینج کیے جائیں. بد کردار اپنے خیال چینج کرے اور وہ خداوند کی طرف پھرے, اور پھر وہ خدا کی طرف رجوع ہو. خدا فرماتا ہے اور وہ اس پر رحم کرے گا, پھر خدا رحم کرے گا اور ہمارے خدا کی طرف سے وہ کثرت سے معاف کرے گا. ہمارے خدا کی طرف سے اس راہ بدلنے کی معافی بھی مل جائے گی کہ اس نے خیال چینج کر لیا ہے. جیسے نینوے کے لوگوں نے خیال چینج کیا, برکت ملی. آگے خداوند فرماتا ہے کہ میرے خیال تمہارے نہیں. خدا فرماتا ہے تمہاری برکت میں رکاوٹ کیا ہے؟ تمہارے خیال میرے خیال نہیں, تمہاری دعا میری مرضی کی دعا نہیں, تمہاری سوچ میری مرضی کی سوچ نہیں, اس لیے برکت رکی ہے. خدا کہتا ہے کیونکہ تمہارے خیال میرے خیال نہیں ہیں اور نہ تمہاری راہیں میری راہیں, اور راہیں فرق ہیں. راہیں بھی الگ ہیں, سوچیں بھی الگ ہیں. کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے, فرق کتنا زیادہ ہے. جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے, اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے فرق ہیں. اور میرے خیال تمہارے خیال, اور میرے خیال بھی تمہارے خیالوں سے فرق ہیں. کتنا فرق ہے؟ جتنا آسمان زمین سے بلند ہے. خدا کہتا ہے خیال نہیں ملتے, راہیں نہیں ملتی. کس طرح سے بڑھو گے, کس طرح سے برکت آئے گی, کس طرح سے ترقی کرو گے, کس طرح سے کہو گے میری حدود بڑھ جائے؟ خیال ایک کیے جائیں, خدا کے ساتھ خیال ایک بنائے جائیں, خدا کے ساتھ سوچ ایک ہو, راہیں الگ نہ ہوں, تو ہم اس سال برکت پائیں گے. یہ سال ہمارے لیے بابرکت ہوگا. آمین. خدا آپ کو برکت دے, اور میری دعا ہے کہ
کہ یہ 2023واں سال ساری کلیسیاؤں کے لیے بابرکت ہو، اور خدا اس سال آپ کو بہت بڑھائے، اور جو خیال خدا کے ہیں، جو سوچ خدا کی ہے برکت دینے کی، وہ حاصل کی جائے۔ خداوند آپ کو برکت دے، آگے بڑھنے کے لیے پھر خدا موقع دے، آمین۔